अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? मैं आपको अपने इस तरबियती चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। देखिए, हम सारे लोग दौलतमंद बनना चाहते हैं, हम सारे लोग अमीर बनना चाहते हैं, हम सारे लोग चाहते हैं कि हमारे पास पैसों की रेल पेल हो। हम भी उन लोगों में शामिल हो जाएं कि जिनके पास पैसा पैसा जिनके पीछे पीछे चलता है। ये सारी बातें बेहतरीन हैं, इनमें से कोई भी बात गलत नहीं है। ये मेरा और आपका राइट है, लेकिन हमने कैसे हासिल करना है, आइए आज इस पे हम बात करते हैं कि हम लोग कैसे पैसे का जो हसूल है वो कैसे मुमकिन बना सकते हैं। और इसके बारे में बहुत सारी तहकीक के बाद, रिसर्च के बाद 10 ऐसी चीज़ें जो हैं उनको निकाला गया है कि जो 10 चीज़ें मेरे और आपके लिए, जिनका जानना, जिनको प्रैक्टिस करना हमारे लिए बहुत अहमियत का हामिल। आइए देखते हैं वो कौन सी है। पहली बात है, लिव विद इन योर मीन्स एंड प्रैक्टिस कंटेंटमेंट। पहला काम जो हमने करना है वो ये है कि अपने वसाइल के अंदर रहें और उससे बाहर ना निकलें। अपनी चादर के अंदर पाँव पाँव फैलाएं और उससे बाहर ना निकलें। और दूसरी बात इसी के अंदर दूसरी बात यह है कि ये सारा कुछ करते हुए आप कंटेंटमेंट फील करें, आप इत्मीनान फील करें, आप इसके अंदर सुकून महसूस करें, आप इसके अंदर कनात महसूस करें। और जो दूसरी बात है वो है कंट्रोल व्हाट यू कैन, एक्सेप्ट व्हाट यू कांट। जो चीज़ आप कंट्रोल कर सकते हैं उसको आप कंट्रोल कर लें और उसको कंट्रोल करने की पूरी कोशिश करें। जो चीज़ें फिर आप कंट्रोल नहीं कर सकते उनको आप कबूल कर लें। कंट्रोल व्हाट यू कैन एंड एक्सेप्ट व्हाट यू कांट। और जो तीसरी चीज़ है वो है वैल्यू टाइम ओवर मनी एंड फोकस ऑन लॉन्ग टर्म बेनिफिट। हमने क्या करना है कि बेशक दौलत की अहमियत बहुत, लेकिन दौलत की अहमियत के साथ साथ हमने टाइम को बहुत अहमियत देनी है। और टाइम की अहमियत भी, और साथ साथ हमने जो लॉन्ग टर्म बेनिफिट्स हैं, जो हमारी तवील मुद्दती मफादात हैं, हमने उनको समझना है, हमने उन पे काम करना है। चौथी चीज़ वो है प्रिपेयर फॉर द फाइनेंशियल एडवर्सिटी। हालात माली एतबार से मुश्किल भी हो सकते हैं, कोई अचानक खर्चा भी पड़ सकता है, हमारी आमदनी का ज़रिया भी बंद हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। लिहाजा कुछ न कुछ इसके लिए तैयारी रखें। और कैसे तैयारी रखते हैं? सेव समथिंग फॉर द रेनी डेज। कुछ न कुछ आप सेविंग करके महज इस गरज से आप बचा के रख लें। और ये है कि प्रिपेयर फॉर फाइनेंशियल एडवर्सिटी। पांचवी बात, एम्ब्रेस डिलेड ग्रेटिफिकेशन एंड माइंडफुल स्पेंडिंग। हमें हमारी जो जो चीज़ें हमें ग्रेटिफाई करती हैं, जिन चीज़ों को लेकर हम लोग इस्तेमाल करके, खा या पी कर या किसी और एतबार से हम ग्रेटिफिकेशन महसूस करते हैं, हम तस्कीन महसूस करते हैं, उन चीज़ों को डिले करना, उनको पोस्टपोन करना सीखिए। और इससे एक इंसान के अंदर नज़्म व ज़ब्त और एक इंसान के अंदर सेल्फ कंट्रोल आता है। लिहाजा ये काम करने का है कि हमने अपनी जो ग्रेटिफिकेशंस हैं उनको डिले करना है, उनको पोस्टपोन करना है। फौरी तौर पर उनको हमने उनको ऐसे काम नहीं करने, बल्कि उसके साथ मुंसलिक एक बात और भी है, और वो दूसरी बात ये है, माइंडफुल स्पेंडिंग करनी है। अपने जो अखराजात हैं वो बहुत सेंसेबली, बहुत कंट्रोल के साथ, बड़ी प्रूडेंस के साथ, बड़ी समझदारी के साथ उनको करना है। तो ये हो गई चार बातें। तो ये थी चार बातें, ये तो और पांच बातें। और छठी बात की तरफ चलते हैं। छठी बात ये है कि रिफ्लेक्ट ऑन योर एक्सपेंडिचर एंड लर्न फ्रॉम मिस्टेक। हमने हमारे जो अखराजात हैं हमने उनका जायज़ा लेना है कि भाई इनमें से कौन से दुरुस्त थे, कौन से गलत थे, कहाँ पे थोड़े पैसों से काम चल सकता था। हमने एक तरफ ये काम करना है और उसके साथ साथ दूसरा ये काम करना है कि जो हमारी गलतियाँ हुई उनसे सबक सीखना है और वैसे सच पूछें। तो ये जो रिफ्लेक्ट है, रिफ्लेक्ट करना और फिर अपनी गलतियों से सबक सीखना, बेशक के माली मामलात के अंदर, रुपए पैसे के अखराजात के अंदर इनका अहम किरदार है, लेकिन रुपया कमाने के अंदर भी
ان کا بہت کردار ہے، روپیہ جمع کرنے کے اندر بھی اس کا بہت کردار ہے۔ ہر ایک کام کے اندر ہم کچھ بھی کر رہے ہوں، وہاں پہ یہ بات ضروری ہو جاتی ہے کہ ہم اس کام کو کرتے ہوئے ریفلیکٹ کریں، اپنا واپس دیکھیں۔ ہر ایک کام کو کرنے کے بعد ایٹ دا اینڈ آف ایوری ڈے ہم اس بات کا جائزہ لیں کہ کون سا غلط تھا، کام کون سا ٹھیک تھا، کس کام کو کس انداز کرنا چاہیے تھا۔ اور ساتویں بات، سیک وزڈم ناٹ جسٹ ویلتھ۔ دیکھیے، دولت کی اہمیت بے پناہ، لیکن محض دولت نہیں، دولت کے ساتھ ساتھ ہمیں عقل و دانش بھی حاصل کرنی ہے، علم و دانش بھی حاصل کرنا ہے۔ اور سچ پوچھیں تو اس کی جو اہمیت ہے کسی بھی اعتبار سے دولت سے کم نہیں ہے۔ دولت کی اہمیت پہ ہم بات نہیں کر رہے، دولت کی اہمیت کو کم نہیں کر رہے، بلکہ آج کی ہماری گفتگو محض روپے پیسے کی اہمیت کے اوپر، دولت کی اہمیت کے اوپر فوکسڈ ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ سچ پوچھیں تو ایک انسان کے پاس نالج کا ہونا، وزڈم کا ہونا، وہ بھی اتنی ہی اور بے پناہ اہمیت کا حامل ہے۔ آگے آٹھویں بات یہ ہے، پریکٹس جنروسٹی ود ان یور مین۔ آگے ہے ایکسیپٹ اینڈ اڈاپٹ ٹو چینج۔ دیکھیے، آٹھویں بات یہ ہے، ہم نے تبدیلی کو قبول کرنا ہے اور تبدیلی کو اڈاپٹ بھی کرنا ہے۔ تبدیلی کسی طرح کی بھی ہو، تبدیلی سے پہلے سے تیار رہیں، اور تبدیلی کے اندر اپنے لیے نئے مواقع تلاش کرنا، تبدیلی کے اندر موجود مسائل اور ڈیفیکلٹی کو سمجھ کر اس کو اوور کم کر کے اس پہ قابو پانے کی کوشش کرنا، اور پھر اس طریقے سے ہمارا جو سیلف کانفیڈنس ہے اس میں اضافہ ہو جانا۔ یہ وہ ساری چیزیں ہیں۔ دیکھیے، تبدیلی سے جو بھی لڑے گا وہ پاش ہو جائے گا۔ ہم نے تبدیلی کو لڑنا نہیں ہے، ہم نے تبدیلی کو قبول کرنا ہے، ہم نے تبدیلی کو اڈاپٹ کرنا ہے۔ اور اڈاپشن کا مطلب یہ ہے، ہم نے اس کے اندر سے نئے مواقع تلاش کرنے ہیں اور ان سے استفادہ کرنا ہے۔ اور پھر آگے نامی بات، پریکٹس جنروسٹی ود ان یور مین۔ دیکھیے، ایک انسان کا فراخ دل ہونا بہت اہمیت کا حامل، اور یہ جو فراخ دلی ہے یہ ہم نے اپنے حدود اور قیود کے اندر، ایک محدود کے اندر ہم نے اس کو محدود کر کے، لیکن کرنا ضرور ہے۔ ہم نے جنروسٹی کو پریکٹس ضرور کرنا ہے، لیکن اس پریکٹس کے ساتھ ساتھ ہم نے اسے کرنا اپنے دائرہ کار کے اندر، اپنی حدود کے اندر، اپنے وسائل کے اندر، جتنا ہم آسانی سے افورڈ کر سکتے ہیں۔ اور دسویں اور آخری بات، کلٹیویٹ انر ویلتھ فار فائنانشیل ڈسپلن، فوکس آن بلڈنگ انر کوالٹیز لائک وزڈم، سیلف ریسپیکٹ اینڈ پیس آف مائنڈ۔ دس انر ویلتھ can lead to more disciplined and rational financial decisions۔ دیکھیے، ہمارے اندر کی جو دیگر کوالٹیز ہیں اس کے اندر ہمیں انفارمیشن چاہیے، نالج چاہیے، وزڈم چاہیے، اسکل چاہیے، اور پازیٹیو ایٹیٹیوڈ چاہیے۔ اور یہ ساری ہماری جو اندرونی کوالٹیز ہیں بے پناہ اہمیت کی حامل، اور یہ دولت سے کسی طرح کم اہمیت کی حامل نہیں ہیں۔ اگر ہم ان کو پریکٹس کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم دولت کمانے کے اندر بھی زیادہ مؤثر انداز میں کام کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھیں وہ 10 باتیں کہ جو ایک انسان کو فائنانشلی سٹیبل ہونے کے اندر ایک بہت بڑا اہم ترین کردار ادا کرتی ہیں، میرے اور آپ کے لیے، ہم تمام تر لوگوں کے لیے جو فائنانشلی بہتر ہونا چاہتے ہیں، جو فائنانشلی ڈیولپ کرنا چاہتے ہیں، ہم تمام تر لوگوں کے لیے بے پناہ اہمیت کی حامل ہیں۔ اور اس وجہ سے اگر ہم ان پہ پریکٹس کریں گے تو یقیناً کامیاب اور کامران ٹھہریں گے۔